हेलो अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, वैसे हम मर्द हजरात, हमारे जो है ना माशाल्लाह से हम आ, बहुत आगे हैं हर फील्ड में एज़ कम्पेयर टू वेमेन। और ये रियल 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 बात है। अगर आप कोई भी शोबा उठा लें, कोई भी फील्ड उठा लें, एजुकेशन से रिलेटेड हो, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हो, बिज़नेस से रिलेटेड हो, सियासत से रिलेटेड हो, सोशल वर्क से रिलेटेड हो, इसमें ज़्यादातर जो हैं आपको वो मर्द ही नज़र आएंगे। तो क्या मर्द वाकई इतने टैलेंटेड हैं कि वो ज़्यादा तादाद में हैं और लड़कियां बहुत कम वेश नज़र आती हैं? असल में इसका टैलेंट से कोई ताल्लुक़ नहीं है। इसका ताल्लुक़ है अपॉर्चुनिटीज़ से। जिसको जितनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं उसके पास उतना ही वक्त होता है, उतने ही चीज़ों को करने का टाइम और मौक़े होते हैं, और वो कर भी जाता है। इसी वजह से उस तबके के जो अफराद हैं वो ज़्यादा होते हैं। इसी तरह से आपको हम मैन जो हैं, मर्द हज़रात, हर तबके में, हर शोबा जात में ज़्यादा नज़र आते हैं। इसका कतई मकसद नहीं कि ख़वातीन जो हैं वो किसी से कम हैं या वो कुछ नहीं कर सकती। असल चीज़ ये है कि हम मर्द, अगर हम अपने ऊपर देखें तो हम चाहेंगे कि क्या हम अपने आप को किसी और का हक मार के आगे लेकर आए? नहीं। बल्कि हम ये भी नहीं चाहेंगे कि कोई और हमारा हक मार के आगे जाए। तो अगर हम ओपन फील्ड पर खेलें, यानी बिल्कुल बराबर का सबके साथ मेयार रखें, कि कोई भी इर्रिस्पेक्टिव ऑफ जेंडर, यानी बग़ैर किसी जिनसी तफरीक के, अगर हम किसी भी अपॉर्चुनिटीज़ की तरफ जाएं उसको इख्तियार करने के लिए, उसको करने के लिए, तो ना कि ये कि सिर्फ लड़कों को ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिले, गर्ल्स को भी अगर उतनी ही अपॉर्चुनिटीज़ मिले, तो गर्ल्स भी मुख्तलिफ़ शोबाजात में काम करती दिखाई देंगी, जो कि अब कुछ नज़र भी आ रही हैं। लेकिन इसका कतई ये मकसद नहीं है कि जॉब्स, अपॉर्चुनिटीज़, बड़ी पोस्ट्स और ये इतने बड़े बड़े ओहदे सिर्फ मर्द हज़रात के लिए हैं। ये कहीं नहीं लिखा है। ये किसी के लिए भी हो सकते हैं, ख़वातीन के लिए भी हो सकते हैं, मर्द हज़रात के लिए भी हो सकते हैं, लेकिन मेरिट बेस पर हों, ना कि जेंडर डिस्क्रिमिनेशन की बेस पर हों, या फिर फेवरेटिज़म पर हो, या नेपोटिज़म पर हो। तो फेवरेटिज़म, नेपोटिज़म कह दें या जेंडर डिस्क्रिमिनेशन कह दें, ये दो हमारे माशरे की बड़ी बुराइयों में से बुराइयां हैं। अगर ये दो बुराइयां ख़त्म हो जाएं तो बहुत सारी बुराइयां जो इनसे जन्म लेती हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगी। लेकिन ऐसा दूर दूर तक होता दिखाई देता नहीं है, क्योंकि जो इस बात को समझते भी हैं, जो मर्द इस बात को समझते भी हैं, जो ख़वातीन इस बात को समझती भी हैं कि जेंडर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, नेपोटिज़म नहीं होना चाहिए, लेकिन वो भी कहीं ना कहीं कर रहे होते हैं। अब अपनी घर की एग्ज़ाम्पल ले लें। घर पे क्या होता है कि एक घर पे अगर मेरे एक बेटा है, एक बेटी है, हम वहाँ से ही जेंडर डिस्क्रिमिनेशन शुरू कर देते हैं। खाना एक दस्तरखान पे खा रहे होते हैं, लेकिन हम बेटी को बोलते हैं कि दस्तर समेटो। कभी हमने अपने बेटे को कहा कि दस्तर समेटो? हमारे यहाँ मोस्टली ऐसा नहीं होता। तो वो जो अपब्रिंगिंग होती है वही डिस्क्रिमिनेशन से होती है। जब घर पे कपड़े धुल रहे होते हैं, सफाई सुथराई का काम हो रहा होता है, इवन खाना पकाने का काम हो रहा होता है, तो लड़के का काम होता है राशन लाना। वो कभी कभी ले आता है, वैसे तो घर की ख़वातीन ही जाके ला रही होती हैं। वो ला दिया तो ला दिया, लेकिन घर को खाना पकाने का काम, दावत के बाद, खाना पीने के बाद बर्तन वगैरह धोने का काम, कपड़े वगैरह, बेडशीट वगैरह, पर्दे वगैरह, ये सब धोने का काम, सफाई करने का काम, ये सिर्फ घर की ख़वातीन करें। ये कहाँ लिखा है? ये मर्द भी तो कर सकते हैं। जब आपके अपने घर में जेंडर डिस्क्रिमिनेशन हो रही होगी, तो फिर हम बाहर कंपनियों की, फर्म्स की, पॉलिटिक्स की और दीगर शोबाजात की बात कहाँ से कर सकते हैं? वो तो फिर हर जगह जाएगी, क्योंकि यही तो वो बच्चे हैं जो बाहर जाते हैं और फिर वो डिस्क्रिमिनेशन एक क्रिएट कर देते हैं अपने इन्वायरमेंट में भी। क्यों? क्योंकि उनकी अपब्रिंगिंग ऐसी की हुई होती है हम लोगों ने। तो बजाय इसके कि हम ये डिसाइड करें कि ये काम वो करेगी क्योंकि वो लड़की है, और ये काम बाहर जाके राशन लाने का या बाहर जाके कमाने का काम लड़का करेगा, क्योंकि वो लड़की तो बाहर नहीं निकल सकती, ये कहीं नहीं लिखा है। हर बंदा अपना काम अगर ख़ुद करे तो माशरा बहुत कुछ सुधर सकता है। ये नहीं कि यूनिफॉर्म लड़के का है तो वो उसकी बहन धोए, ये कहाँ लिखा है? हाँ, अगर हैप्पीली एक चीज़ें चल रही हैं तो बारियां भी तो ली जा सकती हैं। एक हफ़्ता वो कर ले, एक हफ़्ता ये कर ले, आज वो कर ले, आज ये कर ले। जब ये डिस्क्रिमिनेशन ऊपर जाती है ना, तो फिर लड़का शादी करके जब किसी अपनी बेगम को घर लाता है, वो किसी की बहन होती है और बेटी होती है, तो लेकिन लड़के के जहन में ये डिस्क्रिमिनेशन होती है, यार जब तक मेरी बहन थी तो वो तो घर के सारे काम करती थी, अब ये आई है तो ये भी घर के सारे काम करेगी। तो बज़ाहिर ऐसा एक जेस्चर जाता है कि आपने शादी सिर्फ घर के काम करवाने के लिए, अपने माँ बाप की खिदमत करने के लिए और अपने आओ भगत के लिए की है, ना कि शादी का जो असल मकसद होता है उसके लिए की है।
اور اسی طرح جب آپ اپنی بہن کی شادی کہیں اور کرتے ہیں تو وہ بھی پورے گھر کو جا کے سنبھالتی ہے، چاہتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے۔ خواتین وہ واحد، مطلب یوں سمجھ لیں، ہم مرد حضرات بہت بہتر ہیں، ہم لوگ جاب پہ جاتے ہیں صبح سے رات تک، لیکن ہمیں ایک دن کی چھٹی ملتی ہے، کچھ کو 2 دن کی بھی ملتی ہے، سیٹرڈے سنڈے۔ پھر سال میں ہمیں 30 دن، کسی کو 20 دن بھی چھٹیاں ملتی ہیں اینول لیوز کے نام پہ۔ پھر آپ اگر بیمار پڑتے ہو تو آپ چھٹی کا پیغام بھیج دیتے ہو، لیو بھر دیتے ہو، تو آپ کو چھٹی مل جاتی ہے، آپ کو ریسٹ مل جاتا ہے۔ لیکن خواتین وہ ہوتی ہیں جن کو ریسٹ نہیں ملتا، وہ عید پہ بھی بیچاری بزی ہوتی ہیں، دعوتوں میں، کھانا پکانے میں، سیٹنگز میں، صفائی میں، اس میں اس میں، کسی کی شادی ہو رہی، تقریبات ہو رہی ہیں، سب میں وہ بزی ہوتی ہیں، گھر کے کاموں میں، پرچیزنگ میں، شاپنگ میں، ان سب میں وہ بزی ہوتی ہیں، لیکن پھر بھی وہ گھر کو لے کر چل رہی ہوتی ہیں۔ لیکن جب وہ کہیں پر اپنے آپ کو تعلیم کے اعتبار سے یا اپنے کریئر کے اعتبار سے جب وہ اپنی آواز اٹھاتی ہیں، تو پھر کہا یہ جاتا ہے کہ تم نے کون سا آگے بڑھنا ہے، اور تم نے تو صرف کچن سنبھالنا ہے۔ سو یہ کس نے کہا ہے کہ صرف کچن سنبھالنا ہی خواتین کا کام ہے؟ اگر صرف کچن سنبھالنا ہی خواتین کا کام ہے تو یہ جو نرسنگ کا شعبہ ہے یہ لیڈ کر رہا ہے خواتین سے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح جو آپ دیکھ لیں گیسٹ ریلیشنز، جو ریلیشن شپ والے جو پوزیشنز ہوتی ہیں اس میں بھی خواتین ہیں، بڑی بڑی اور بھی پوسٹ پر خواتین ہیں، سیاسی معاملات میں بھی کچھ خواتین رہی ہیں۔ تو پھر یا تو پھر انہوں نے اپنا یوں سمجھ لیں اپنے باکس سے باہر نکل کے کیا یہ سب، اصل میں یہ سب ہمارا مائنڈ سیٹ ہے۔ اگر ہمارا مائنڈ یہ کہتا ہے کہ یہ کام ایک لڑکا کر سکتا ہے، لڑکی نہیں، سو وی شوڈ آئی تھنک گو اینڈ چیک آر مائنڈ۔ ہمیں اپنا مائنڈ جو ہے نا، ہیو آر مائنڈ چیکڈ، اس کو چیک کروانے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ کوئی بھی دنیا کا ایسا کام نہیں ہے جو مرد نہیں کر سکتا، سملرلی کوئی بھی دنیا کا ایسا کام نہیں ہے جو عورت نہیں کر سکتی، بٹ یہ ہے کہ مرد اور عورت نے دونوں نے مل کر اپنے اپنے جو ہے اعتبار سے، اپنے اپنی خواہش کے مطابق، اپنی اپنی طاقت کے مطابق اپنے جو ہے کریئر کو، تعلیم کو، اور گھر کی اپنی اپنی ذمہ داریاں سنبھالنی ہوتی ہیں۔ یہ نہیں کہ شوہر ہے تو وہ برتن نہیں دھو سکتا، بیوی ہے تو اس کو ہی برتن دھونا چاہیے، شوہر ہے تو وہ جھاڑو کو ہاتھ بھی نہیں لگائے گا کیونکہ اس کی انسلٹ ہو جائے گی۔ ایسی کہیں نہیں لکھا ہوا، ریلیجیسلی بھی کہیں نہیں ہے، ایتھیکلی بھی یہ بات بالکل صحیح نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ مرد حضرات اور خواتین دونوں ایک دوسرے کے ساتھ شانہ بشانہ ہی چل سکتی ہیں، جینڈر ڈسکرمنیشن کا کانسیپٹ ہوتا ہی نہیں ہے، نہ ہونا چاہیے۔ لیکن بٹ انفارچونیٹلی یہ ایک سوشل ایل ہے جو کہ ہمارے گھروں سے شروع ہوتی ہے، اور پھر وہ ہمارے آفیسز میں اور پھر دیگر شعبہ جات میں چلے جاتی ہے۔ انفارچونیٹلی ایسا ہوتا ہے۔ تو اگر آپ بھی اس ویڈیو کو دیکھ کر یہ سوچ رہے ہیں کہ میں خواتین کے فیور میں زیادہ بات کر رہا ہوں، جینٹس کے فیور میں زیادہ بات نہیں کر رہا، تو اس کا مطلب آپ بھی کہیں نہ کہیں جینڈر ڈسکرمنیشن کا شکار ہیں۔ اپنے آپ سے ذرا پوچھیں کہ کون کون سے ایسے کام ہیں جو آپ کر سکتے ہیں گھر پہ اور آپ کرتے نہیں ہیں، لیکن کیوں؟ کیونکہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی شان کم ہو جائے گی، وہ تو خواتین کا کام ہے۔ لیکن خواتین نے تو کبھی مائنڈ نہیں کیا کہ وہ روٹیاں کیوں پکا رہی ہیں، ہمیشہ ہمیشہ ہی ان کو کیوں جو ہے صفائی کرنی پڑتی ہے، ان کے ہسبینڈ ان کے ساتھ نہیں دیتے، ان کی ہیلپ آؤٹ نہیں کراتے۔ انہوں نے کبھی ایسا نہیں سوچا، سوچتی ہوں گی لیکن کہہ نہیں سکتی، کیونکہ ہمارا معاشرہ بہت زیادہ کنزرویٹو ہو چکا ہے، بہت زیادہ نیرو مائنڈڈ ہو چکا ہے، وہ ان چیزوں کو ایکسیپٹ نہیں کرتا، وہ کہیں بھی تو کس سے کہیں۔ خیر، پھر بات ہوگی۔